घुसपैठ तैयार किए गए घुसपैठ की फिराक में आतंकी और सुरक्षा बल की पैनी नजर अब बनी हुई है। बहावलपुर में भारत को ईंट का जवाब पत्थर से देने की बात कही गई। नाज़रीन, चोर मचाए शोर का मुहावरा तो आपने सुना ही होगा। पाकिस्तान से जंग के मैदान में मार खाने और बार बार हजीमत उठाने के बावजूद भारत बाज नहीं आ रहा। इंडिया की गोदी मीडिया ने अब नई नौटंकी शुरू कर दी है। उन्होंने उल्टा पाकिस्तान पर इल्ज़ाम तराशी शुरू कर दी है कि जनाब पाकिस्तान युद्ध यानी कि जंग की तैयारी कर रहा है। पाकिस्तानी फौज दरअंदाजी के लिए तैयार बैठी है। पाकिस्तानी ड्रोन सरहद पार असलहा, हथियार और गोला बारूद पहुंचा रहे हैं। हालांकि हकीकत ये है कि कल की वीडियो में हमने आपको बताया था कि पंजाब के इलाके गुजरात में इंडियन ड्रोन गिराया गया था, लेकिन अब भारत का मीडिया चीखो पुकार कर रहा है कि जनाब पाकिस्तान की तरफ से LOC के पार घुसपैठ की तैयारी की जा रही है। वहीं दूसरी तरफ इंडियन मीडिया ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जारी कशीदगी को लेकर भी शादियाने बजाने शुरू कर दिए हैं। भारतीय चैनल सरहद पर होने वाली झड़पों की वीडियोस दिखाकर प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि अफगान तालिबान की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ जंग शुरू कर दी गई है। पाकिस्तान को भारी जानी और माली नुकसान उठाना पड़ रहा है। हालांकि हकीकत यह है कि पाकिस्तान के साथ छेड़छाड़ करने का तालिबान रजीम को भारी खुमियाजा भुगतना पड़ा। सरहदी इलाकों में उनकी न सिर्फ कई चौकियां मलियामेट हो गई बल्कि कई फौजी भी मारे गए। और तो और पाकिस्तान फिजाइया की एंट्री के बाद पाकिस्तान की तरफ से अफगानिस्तान के इलाकों में फितना हिंदुस्तान और फितना ख्वारिज के ठिकानों को निशाना बनाया गया। पाकिस्तान ने इस कार्रवाई में स्वार्म ड्रोन्स का भी इस्तेमाल किया और इसकी वीडियो भी जारी कर दी है। पाकिस्तान की जानिब से इस भरपूर कार्रवाई के बाद बहुत सारे पाकिस्तान दुश्मन दहशतगर्द ताइब हो गए हैं, या यूँ कह लें कि उनका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है। बलूचिस्तान में 100 से ज़ायद फितनतुल हिंदुस्तान के दहशतगर्द हथियार फेंक कर कौमी धारे में शामिल हो गए। इन तमाम फरारियों ने इंटेलिजेंस इदारों को सब कुछ बता दिया कि कैसे मासूम और सादा लो अफराद को बेवकूफ़ बनाकर सुनहरे ख्वाब दिखाकर कालेदम तंजीमों के लिए भर्ती किया जाता है और फिर कैसे हिंदुस्तान के एजेंट्स अफगानिस्तान में इनकी तरबियत करते हैं। पाकिस्तान की तरफ से अफगानिस्तान में कायम इन दहशतगर्दी के मराकज़ को सफ़ाए हस्ती से मिटाने का फैसला किया जा चुका है। इस सब पर इस वीडियो में आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। एक और डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि मार्का हक में पाक फिजाइया के मुंह तोड़ जवाब के बाद पाक चीन दोस्ती के शाहकार JF-17 थंडर तैयारों की मांग बढ़ गई है। पहले ये लड़ाका तैयारे सिर्फ पाकिस्तान एयरफोर्स इस्तेमाल करती थी, बाद में इसे म्यांमार, नाइजीरिया और अजरबैजान ने खरीदा। अब किर्गिस्तान ने भी JF-17 थंडर तैयारे पाकिस्तान से मांग लिए हैं, जबकि बांग्लादेश भी पाकिस्तान से ये तैयारे लेकर अपनी एयरफोर्स जदीद बुनियादों पर खड़ी करने जा रहा है। दूसरी तरफ तुर्किया ने पाकिस्तान को पेशकश की है कि वो पाकिस्तान में ड्रोन्स की तैयारी के साथ 5th जनरेशन फाइटर जेट्स की तैयारी के प्रोग्राम में भी पाकिस्तान के साथ शराकतदारी या पार्टनरशिप करना चाहता है। अमेरिकी जरीदे ब्लूमबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि तुर्किया पाकिस्तान में जंगी ड्रोन तैयार करने की फैक्ट्री बनाएगा और पाकिस्तान को अपने 5th जनरेशन लड़ाका तैयारों के प्रोग्राम में भी शामिल करना चाहता है। अमेरिकी जरीदे का कहना है कि तुर्किया बैनुल अक़वामी मंडियों में अपनी दिफाई सन्नत को फ़रोग़ देने के मंसूबे के तहत पाकिस्तान में जंगी ड्रोन असम्बल करने के लिए फैक्ट्री बनाना चाहता है। इस सिलसिले में पाकिस्तान और तुर्किया के हुक्काम के दरमियान मार्का हक के बाद से ही बातचीत जारी थी, जो अक्टूबर में तकरीबन हतमी मरहले में पहुँच गई थी। और अब ये दावा सामने आया है कि बहुत जल्द दोनों मुल्क मिलकर न सिर्फ ड्रोन बल्कि पाकिस्तान में ही फाइटर जेट्स बनाएंगे। इस मंसूबे के तहत स्टेल्थ तैयारे तवील फासले तक परवाज करने वाले ड्रोन के पुर्जे पाकिस्तान बरामद होंगे, जहां उन्हें जोड़ा जाएगा, यानी असम्बल करके मुकम्मल तैयारे और ड्रोन्स बनाए जाएंगे। तुर्किया मुश्तरका पैदावारी मुआहदे के तहत पाकिस्तानी बहरिया के लिए जंगी जहाज़ों की तैयारी पर भी काम कर रहा है। तुर्की ने पाकिस्तान के दर्जनों F-16 तैयारों को अपग्रेड भी किया है और अब वो चाहता है पाकिस्तान उसके साथ 5th जनरेशन लड़ाका तैयारों के प्रोग्राम में भी शामिल हो। तुर्किया ने रवां साल कई ममालिक से दिफाई मुआहदों का ऐलान किया है, जिनमें इंडोनेशिया की जानिब से लड़ाका तैयारों का आर्डर भी शामिल है। इसके अलावा तुर्किया के सऊदी अरब और शाम को मज़ीद असलाह फराहम करने के मंसूबे भी मौजूद हैं। अब सवाल ये है कि आखिर तुर्किया पाकिस्तान के साथ मुश्तरका शराकतदारी या जॉइंट वेंचर क्यों करना चाहता है? इसका जवाब ये है कि पूरी दुनिया को मालूम है कि मोदी अपनी शिकस्त का बदला लेने के लिए कोई ना कोई मिस एडवेंचर ज़रूर करेगा। लिहाजा अगर इस जंग में तुर्किया के ड्रोन्स और तैयारे इस्तेमाल हुए तो फिर पूरी दुनिया में तुर्क हथियार भी मुतारिफ बल्कि मशहूर हो जाएंगे। जैसे पाकिस्तान की जानिब से राफेल तैयारे गिराने और S-400 एयर डिफेंस सिस्टम तबाह करने के बाद चीन के J-10C और PL-15 मिसाइलों की मांग बढ़ गई,
بلکہ پوری دنیا جان گئی کہ PL-15 میزائل کیا بلا ہے اور J-10C لڑاکا طیارے کن خصوصیات اور خوبیوں کا مالک ہے۔ یہ صورتحال پیدا ہو گئی کہ انڈونیشیا سمیت دنیا کے کئی ملکوں نے فرانس سے رافیل کی ڈیل کینسل کر کے چین کی منت سماجت کی کہ ہمیں J-10C لڑاکا طیارے فراہم کیے جائیں۔ ناظرین، مشرق وسطیٰ سے خبر شامل کریں، جہاں حماس نے ہتھیار فلسطین اتھارٹی کے سپرد کرنے کی مشروط پیشکش کر دی ہے۔ حماس نے اعلان کیا اگر اسرائیلی فوج کا فلسطینی علاقوں پر قبضہ ختم ہو جائے تو وہ غزہ میں اپنے ہتھیار ایک ایسی فلسطینی اتھارٹی کے حوالے کرنے کو تیار ہے جو مکمل طور پر اس علاقے کی حکمرانی کرے۔ حماس کے غزہ چیف اور مذاکرات کار خلیل الحیہ نے ایک بیان میں کہا کہ ہمارے ہتھیار قبضے اور جارحیت کی موجودگی سے مشروط ہیں۔ اگر قبضہ ختم ہو جائے تو یہ ہتھیار ریاست کے اختیار میں دے دیے جائیں گے۔ یعنی حماس نے ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے حواریوں پر واضح کر دیا کہ اگر وہ اسرائیل کو اس بات پر راضی کر لے کہ وہ فلسطینی علاقوں پر سے اپنا قبضہ ختم کر دے تو پھر حماس اپنے ہتھیار ریاست کے سپرد کر دے گی۔ یہ انتہائی معقول اور منصفانہ مطالبہ ہے، کیونکہ حماس نے ہتھیار اپنی بقا اور سالمیت کے لیے مجبوری کے عالم میں اٹھائے تھے۔ اگر اسرائیل ان کی زمین پر قبضہ نہ کرتا اور انہیں بنیادی حقوق سے محروم نہ کرتا تو وہ سکون سے اپنی سرزمین پر رہائش پذیر ہوتے۔ کچھ لوگوں نے اس بیان کی تشریح یوں کی کہ حماس عالمی امن فورس کے سامنے ہتھیار ڈال دے۔ یہ محض خام خیالی ہے، کیونکہ حماس نے صاف لفظوں میں کہہ دیا کہ ہماری مراد ایک خود مختار اور آزاد فلسطینی ریاست کی ہے۔ اگر اسرائیل اپنا قبضہ ختم کرے اور آزاد فلسطینی ریاست تسلیم کر لے تو ہم ہتھیار ریاست کے سپرد کر دیں گے۔ خلیل الحیہ کا کہنا ہے کہ وہ اقوام متحدہ کی فورس کو سرحدوں کی نگرانی اور جنگ بندی پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے تعینات کرنے پر آمادہ ہیں، لیکن غزہ میں ایسی کسی بین الاقوامی فورس کو قبول نہیں کریں گے جس کا مقصد حماس کو غیر مسلح کرنا ہوگا۔ ماضی میں بھی خلیل الحیہ اس موقف کا اظہار کرتے رہے کہ دو ریاستی حل صرف عارضی ہے اور فلسطینیوں کا تمام تاریخی فلسطینی سرزمین پر حق قائم ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ امریکہ اور اس کے حواری اس پر کیا رد عمل دیتے ہیں۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں پاکستان اور افغانستان کے درمیان سرحدی کشیدگی اور اس پر بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانے کی طرح اچھلتے کودتے پھدکتے اور شور مچاتے انڈین میڈیا کی۔ پہلے آپ یہ ویڈیو دیکھیں۔ ان تصویروں کے بعد ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں کہ آخر کیسے راکٹ لانچر سے یہ حملہ کیا گیا ہے۔ افغان بارڈر پر بھاری گولی باری اور گولی باری کی یہ تصویریں رات کے اندھیرے میں لیکن آسمان میں صاف طور پر نظر آتی۔ انڈیا کا ریپبلک ٹی وی اور انڈیا ٹی وی کیسے پاکستان اور افغانستان کے درمیان ہونے والی کشیدگی پر نہ صرف شادیانے بجا رہے ہیں بلکہ پروپیگنڈے میں مصروف بھی ہیں۔ کیسے پرانی فوٹیجز کو جوڑ جوڑ کر دعوے کیے جا رہے ہیں کہ آسمان سے پاکستان پر آفت نازل ہو رہی ہے، پاکستان کو سبق سکھانے کے دعوے کیے جا رہے ہیں، حالانکہ خود طالبان رجیم اور ذبیح اللہ مجاہد تسلیم کر رہے ہیں کہ پاکستان کے ہاتھوں افغان رجیم کو بھاری نقصان اٹھانا پڑا۔ لیکن انڈین میڈیا پروپیگنڈے کے ذریعے اپنی عوام کو یہ تاثر دینا چاہ رہا ہے کہ پاکستان پر حملے کا یہ درست وقت ہے کیونکہ پاک فوج مغربی بارڈر پر الجھی ہوئی ہے، لہٰذا اس وقت اگر بھارت پاکستان پر حملہ کر دے تو وہ انڈیا کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے اور بھارت پاکستان سے آپریشن سندور کی ناکامی کا بدلہ لے سکے گا۔ لیکن یہ محض ان کی خام خیالی اور غلط فہمی ہے۔ پاکستان نے اپنی تمام تیاریاں مکمل کر رکھی ہیں۔ اگر بھارت نے ذرا سی بھی گڑبڑ کی کوشش کی تو اسے ایسا منہ توڑ اور کرارا جواب ملے گا کہ مودی اور ان کی نسلیں یاد رکھیں گی۔ ناظرین، خطے میں پروپیگنڈا اپنے عروج پر ہے۔ بھارتی میڈیا جھوٹ گھڑ کر شور مچا رہا ہے، دوسروں کی لڑائی میں تماشائی بنا بیٹھا ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ زمینی حالات نعرے بازی سے نہیں بدلتے۔ پاکستان نے نہ صرف اپنی سرحدوں کے دفاع میں بھرپور صلاحیت دکھائی ہے بلکہ دشمنوں کی چالوں کو بھی عملی اقدامات سے ناکام بنایا۔ افغان سرحدی تناؤ ہو یا بھارتی میڈیا کی خواہشاتی کہانیاں، یہ سب پانی کا بلبلا ہے جو حقائق کا سامنا نہیں کر سکتا۔ پاکستان نے واضح کر دیا ہے کہ ہم امن چاہتے ہیں مگر اپنی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے۔